अस्सलाम वालेकुम। आज हम सूरतुल जिन की आयत नंबर 14 से मशक करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व अन्ना मिन्नल मुस्लिमून व अन्ना मिन्नल मुस्लिमून ومنا القاسطون فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا وأن لم استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا لنفتنهم فيه ومن يعرض عن ذكر ربه يسلكه عذابا صعدا एक दफ़ा दोबारा रिपीट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व अन्ना मिन्नल मुस्लिमून व मिन्नल قاسطون فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا وأن لم استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا لنفتنهم فيه ومن يعرض عن ذكر ربه
ربه يسلكه عذابا صعدا عذابا صعدا. अब आपने सिर्फ सुनना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वअन्ना मिन्नल मुस्लिमून व मिन्नल क़ासितून फमन अस्लम फउलाइक तहर्रव रशदा वअम्मल क़ासितून फकानू लिजहन्नम हतबा वअन लव इस्तक़ामू अला त्तरीक़ति लअस्क़यनाहुम माअन ग़दक़ा लिनफ्तिनहुम फ़ीह वमन युअरिज़ अन ज़िक्रि रब्बिह यसलुकहु अज़ाबन सअदा। अस्सलामु अलैकुम।